बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो अमल मैं आपको बताने लगा हूँ, ये बातिल कुव्वतों के ऊपर कहर नाज़िल करता है। आपके दुश्मनों के ऊपर कहर बरसेगा, कहर की तलवार बरसेगी। आपके दुश्मनों के ऊपर ये कहर इतना बरसाएगा, वो दुश्मन चाहे इंसान हैं, जिन्नात हैं, शयातीन हैं, जादूगर हैं, कोई भी हैं, उनके ऊपर ये आसमानी बिजली की तरह ये बरसेगा, आसमानी बिजली की तरह गिरेगा। आप देखिए, जिस जिस घर के अंदर भी ये इस तरह के मामलात हैं या जिनकी ज़िंदगी में इस तरह के मामलात हैं, उन बातिल कुव्वतों के ऊपर कहर नाज़िल करेगा, कहर बरसाएगा आसमानी बिजली की तरह। ये अमल बहुत ज़बरदस्त, बड़ा ताकतवर और बड़ा मुजर्रब है। या कहारू मिन कुल्ल कहारिन बिहक्की या कहारो, या कहारो मिन कुल्ल कहारी बिहक्की या कहारो। ये एक बहुत ही ताकतवर, बड़ा मजबूत और कहरी रूहानी विरद है। ये इसमें कहार की खास एक तरकीब है जिसे कहरी कब्ज़ कहते हैं, और बातिल कुव्वतों के तोड़ के लिए ये सदियों से बड़े बड़े आमिलीन के इस्तेमाल में ये चलता रहता है। रूहानी ताकत का असर देखना हो, रूहानी कुव्वत का असर देखना हो, तो नंबर एक, बातिल कुव्वतों के ऊपर ये कहर नाज़िल करेगा। जहां भी जिन्नात, शयातीन या जादूगर के मुवक्किल छुपे होंगे, ये विरद उन पर कहरी बिजली की तरह गिरेगा। एक फैमिली मेरे पास जौहर टाउन से आई, तो उनके ऊपर जिन्नात थे बहुत ज़्यादा, बड़े हाई क्वालिफाइड लोग थे वो, बहुत ज़्यादा, और सरकारी ओहदों पे फाइज थे वो, बहुत बड़े डॉक्टर और बहुत बड़े वो सरकारी अफसर थे। उनके घर के अंदर जिन्नात और मुवक्किलात ऐसे थे जैसे ज़मीन के ऊपर, कहते हैं ना, तिल फेंक दें, ऐसे तिल खाने वाले होते हैं बरीक बरीक, तो वो फेंक दें तो उससे इतने फेंके जाएं ज़मीन के ऊपर के वो कहते हैं कि और तिल रखने की जगह ना हो। ये मकूला भी है, तिल धरने की जगह ना हो। तो ऐसे उनके घर थे, तो उन्होंने बड़ी बड़ी दूर भागे दौड़े, बड़ी बड़ी जगहों पे गए। यहाँ तक कि उनके घर की जो मरीज़ा थी, एक नौजवान बच्ची थी, वो कूड़े से निकाल कर हड्डियाँ खाती थी, कूड़े से निकाल कर हड्डियाँ खाती थी। वालिद साहब बहुत बड़े डॉक्टर थे, रिटायर्ड ऑफिसर थे, रिटायर्ड डॉक्टर थे, भाई भी। लेकिन वो नौजवान बच्ची यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट थी, और वो जब उसके ऊपर वो हालत बनती थी, कैफियत बनती थी, तो वो गंदी वसीदा हड्डियाँ कहती थी, मुझे निकाल के दो, मुझे भूख लगी है। तो वो जिन्नात उसके अंदर वो मांगते थे। अब उनके जिन्नात निकाले, मुझे याद है लाखों जिन्नात थे निकाले, तो उन्होंने कहा उनके बेडों के सुराखों में भी छुपे हुए हैं, उनकी सेफ अलमारियों के अंदर छुपे हुए हैं, उनकी तिजोरियों में छुपे हुए हैं, दराजों में छुपे हुए हैं, बिस्तरों में छुपे हुए हैं, घर की एक एक चीज के अंदर वो जिन्नात छुपे हुए थे। और उन्होंने हाई क्वालिफिकेशन के मालिक, हाई क्वालिफाइड जो घर के लोग थे, वो सारे के सारे इस बात के ऊपर हैरानों परेशान थे कि क्योंकि असरात हर एक को थे, और हर एक को वो चीज़ें जब तकलीफ देती थी तो उनको पता चलता था, डॉक्टर तो थे ही वो, तो उनको पता चलता था कि ये चीज़ें छुपी हुई हैं और वो ज़ाहिर होती हैं, और इस तरह से उनके मामलात बनते हैं। और उनके घर के अंदर कपड़ों को काट देना और उनके बिस्तरों में सुराख कर देना, और उनकी पड़ी हुई चीज़ें जो लॉकरों में होती थी, वो उनको कुछ पड़ी हैं, कुछ चीज़ें गायब हैं, इस तरह से उन चीज़ों को गायब कर देना। यानी वो अपनी मौजूदगी का मुकम्मल एहसास दिलाते थे और इजहार करते थे कि हम तुम्हारे घर के अंदर मौजूद हैं, तुम जितने मर्जी ताले लगा लो, जितने मर्जी लॉक कर लो, जो मर्जी तुम कर लो, हम ये काम अपना कर रहे हैं। उनका खाना भी गायब कर देते थे, उनके राशन गायब कर देते थे, जो महीने का राशन आता वो बमुश्किल एक हफ्ता चलता और ख़त्म हो जाता। तो इस तरह से बहुत सारी तकालीफ थी। तो मैंने यहाँ ज़िमनन ये अर्ज़ किया है कि ये छुप जाते हैं जो, उनको भी, उनके ऊपर भी कहर बरसाता है ये अमल जो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर ये अमल मुसलसल किया जाए तो वो मखलूक़ात जल कर
راہ فرار اختیار کرنے پر مجبور ہو جاتی ہیں۔ عامل کے نفس کو یہ عمل طاقت بخشتا ہے، اس کی جان کو طاقت دیتا ہے، اس کی روحانی قوت کو، اس کے روحانی انداز کو، روحانی کیفیات کو یہ پازیٹیو کرتا ہے، اور بعض قوتیں جو ہوتی ہیں اس انسان کے اوپر وہ جو قابض ہوتی ہیں وہ بھی تابع ہو جاتی ہیں، جو مریضوں کے اوپر غالب ہوتی ہیں وہ مغلوب ہو جاتی ہیں۔ اگر مخصوص اوقات میں خصوصاً تہجد کی نماز کے بعد 313 مرتبہ یا 1100 مرتبہ اس کو ورد کیا جائے تو یہ اور سٹرونگ ہو جاتا ہے، اور طاقتور ہو جاتا ہے، اور مجرب ہو جاتا ہے۔ یا تو یہ تو قہری موکل یا جنات یا قہارو کہ جو موکلات ہیں وہ تابع ہونے لگتے ہیں، جو اس اسم مبارک کے موکلات ہیں وہ تابع ہونے لگتے ہیں، مگر شرط یہ ہے کہ عامل کا دل پاک ہو، نیت خیر اور بھلائی سے پر ہو، جسم باوضو ہو، باطہارت ہو، خوشبودار ہو۔ اور چوتھا نمبر، جادو بندش اور حسد کا توڑ کرتا ہے۔ اس کا جو عمل ہوتا ہے اس کا عمل کرنے سے یا قہاروں کا عمل کرنے سے اس کا جو عامل ہے وہ حسد کا بھی توڑ کر لیتا ہے، جادو اور بندش کا بھی توڑ ہو جاتا ہے اس کے اوپر سے۔ اگر کسی پر بندش، کالا جادو یا حسد ہو تو یہ ورد اس کے لیے اصل جڑ پر آسمانی بجلی بن کر گرے گا اور اسے جلا کر خاک کر ڈالے گا۔ 21 دن یا 41 دن تک روزانہ 1100 مرتبہ پڑھنے سے جادو ٹوٹ جاتا ہے، کالا علم ٹوٹ جاتا ہے، نیلا پیلا ہر طرح کا کالا علم وہ جل کر خاک ہو جاتا ہے اور ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، اس کے آثار کا پھر اظہار ہوتا ہے۔ اچھا، اس کا طریقہ ورد جو ہے وہ عملی استعمال، اس کو استعمال میں کیسے کیسے لانا ہے، تو آپ نے سب سے پہلے بعد از نماز عشاء اس عمل کو کرنا ہے، اور اگر آپ بعد نماز عشاء نہیں کر سکے تو آپ تہجد کے وقت اس کا استعمال کر سکتے ہیں، نماز تہجد کے وقت۔ نمبر 2، تعداد اس کی 1100 یا 313 مرتبہ۔ 313 مرتبہ اصحاب بدر کی تعداد ہے 313، تو ان اصحاب بدر کی نسبت سے 313، کیونکہ وہ اہل اسلام کی جو سب سے پہلے حق و باطل کی جنگ تھی اسلام کی، وہ غزوہ بدر تھی، اور غزوہ بدر میں جو اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعداد تھی وہ 313 تھی، تو 313 کی نسبت سے روزانہ پڑھے یا 1100 مرتبہ یا 313 مرتبہ۔ نمبر 3، 11 دن اس کی مدت ہے یا 21 دن کا یہ عمل ہے، یا اس کو 11 دن کریں یا پھر 21 دن کریں، اور پھر اس کو 3 مرتبہ اس کے اول و آخر درود پاک ہے، درود ابراہیمی، 3 مرتبہ سورۃ فلق ہے اور 3 مرتبہ سورۃ الناس ہے اس کے ساتھ، اور نیت اس کی یہ کرنی کہ اللہ عز و جل مجھے اپنی قہری طاقت عطا فرما تاکہ میں ظالم، سفاک، جادو کرنے والے، جادو کروانے والے اور باطل قوتوں والوں کو ختم کر سکوں، یا اللہ ان کی طاقت کا میں ملیہ میٹ کر سکوں، مولا کریم مجھے وہ قوت اور طاقت مرحمت فرما۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے، اور اس عمل کو اسی طریقے سے آپ نے پڑھنا ہے، یا قہارو من کلی قہاری بحقی یا قہار۔ یہ سکرین پر آپ اس کو ملاحظہ فرما سکتے ہیں، اس طریقے سے آپ نے یا 313 مرتبہ یا پھر 1100 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور کمنٹ کے اندر 1 مرتبہ یا قہارو لکھنا ہے، اس کی آپ کو خصوصی اجازت ہے۔ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے، بھلے کا بھلا۔